आप जुर्म ही ना करें कि चालान हो। ई चालान कितने का होगा, इस मुतालिक तमाम तर मामलात पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद साहिबा। सादिया जावेद साहिबा, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। हम देख रहे हैं कि एक तरफ ई चालान में अवाम के अंदर तो तशवीश की लहर दौड़ रही है उसको लेकर, लेकिन यहाँ पर हम सियासी जमातों को भी देख रहे हैं, वो भी इसी तरफ जा रहे हैं। सादिया जावेद साहिबा से दोबारा रब्ता करने की कोशिश करेंगे। आपको बता रहे हैं कि एमक्यूएम ट्रैफिक कवानीन पर सियासी पॉइंट स्कोरिंग ना करे, अवाम को कानून तोड़ने नहीं पासदारी की तरगीब दें। एमक्यूएम के बयान पर तर्जुमान सिंध हुकूमत का रद्द-ए-अमल। सादिया जावेद ने कहा कि ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर जुर्माने करप्शन नहीं, कानून की अमलदारी है। जुर्माने शहरियों की हिफाजत और नज़्म व ज़ब्त के लिए ज़रूरी हैं। सड़कों पर नज़्म व ज़ब्त हुकूमत की जिम्मेदारी है। एमक्यूएम रहनुमाओं का बयान गैर संजीदा और अवाम को गुमराह करने की कोशिश है। आपको बता रहे हैं एमक्यूएम ट्रैफिक कवानीन पर सियासी पॉइंट स्कोरिंग ना करें, अवाम को कानून तोड़ने नहीं पासदारी की तरकीब देंगे। एक बार फिर हमने रब्ता किया है तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद साहिबा से। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सादिया साहिबा। एक तरफ हम देख रहे हैं कि ई चालान को लेकर अवाम में तो एक तशवीश की लहर दौड़ ही रही है, साथ ही सियासी जमातें भी जो है वो इस पर तनकीद करती हुई दिखाई दे रही हैं, क्या कहेंगी? देखिए, मैं बार बार ये बात कह चुकी हूँ कि हर मसले को पॉलिटिसाइज नहीं करना चाहिए, जब चाहे वो जमात इस्लामी हो चाहे वो एमक्यूएम हो। देखिए, कानून की पासदारी करना शहरियों का हक है, और अगर आप कानून की पासदारी नहीं करेंगे और आप लोगों को मैं एज पब्लिक लीडर जो है लोगों को तरगीब दूंगी कि जी कानून की पासदारी ना करें, तो कानून की पासदारी कैसे लोग करेंगे? जब तक सख्ती नहीं की जाएगी, रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो नहीं होंगे। जो लोग ये बात कर रहे हैं, दुनिया में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करने के लिए चालान की रकम बहुत बड़ी बड़ी है, और क्या किसी इंसानी जान से ज़्यादा कीमती है कि अगर आप सीट बेल्ट नहीं लगाएंगे या आप हेलमेट नहीं लगाएंगे? नहीं, इंसानी जान की कीमत नहीं अदा की जा सकती। तो इसलिए, और फिर सारे ही लोग जो थे वो सरापा एहतजाज थे, वो समेत लोग सरापा एहतजाज थे, हम हुकूमत थे, लेकिन हम अपनी गवर्नमेंट से मुसलसल ये बात करते थे कि रोड एक्सीडेंट होते हैं और लोगों की जानों का नुकसान हो रहा है, और इसके लिए जो है वो सख्त कवानीन किए जाएं। अब जब कवानीन सख्त किए जा रहे हैं और जो है वो कंप्यूटराइज निज़ाम, देखें ह्यूमन एरर तो ख़त्म हो गया, अब ये तो हो नहीं सकता। पहले हम और आप इल्ज़ाम लगाते थे कि जी ट्रैफिक का जो अमला सड़कों पर खड़ा है वो जो है वो लोगों को रोकता है, जबरदस्ती चालान करता है, जबरदस्ती लोगों से पैसे वसूल करता है। अब तो ये मामला ही खत्म कर दिया सिंध गवर्नमेंट ने। ठीक है सादिया जावेद साहब, आपका पॉइंट मेरे पास आ गया। हमें ज्वाइन किया रुकने सिंध असेंबली आदिल अस्करी साहब ने। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। आदिल साहब, एक तरफ सादिया जावेद साहिबा तमाम तर चीज़ों को हाईलाइट करती हुई देख रही हैं कि जिस तरीके से निज़ाम को बनाया गया है, मैकेनिज्म जो तश्कील दिया गया है वो यही है कि कानून की पासदारी की जाए। ऐसे में आपकी तरफ, आपकी जमात की तरफ से भी तमाम तर बातें आ रही है, तनकीद आ रही है कि जिस तरह से हम ई चालान की बात कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं अवाम पर एक बोझ है, क्या कहेंगे? मुझे अपने प्रोग्राम में शामिल करने का। सादिया जावेद मेरी बहन है और हम असेंबली में भी साथी होते हैं। ये ई ट्रैफिक चालान के लिए सिर्फ एक पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जो फाइन्स हैं वो सिंध और पंजाब के, अगर सिंध में 5,000 है तो पंजाब के अंदर वो 1,000 रुपये है या 500 रुपये है। तो जो प्रोपोर्शन होती है वो किसी भी माशरे में ना वो की बुनियाद पर होती है, बैलेंसिंग होती है। जैसे अमेरिका के अंदर जो 2,500 से 3,000 डॉलर सैलरी होती है बंदे की, एक आदमी की कैपिटल, यूएई के अंदर 5,000 dirham से ऊपर होती है, लेकिन पाकिस्तान में 37,000 रुपये। चालान जो है वो अगर आप इसको बहुत अच्छे से आप इसको थोड़ा बेहतर करते, यानी कि अगर आप इसको, अभी मैंने आज जनरल मोशन का है, जनरल मोशन के अंदर तो यही बात की है और वहाँ पर पीपल्स पार्टी के और अराकीन की मौजूद थे और मैंने उनको कन्विंस करने की कोशिश भी की और उस पर हम लोग इंशाअल्लाह ताला फ्लोर ऑफ द हाउस जो पॉसिबिलिटी आ सकती है कन्विंस करेंगे, आपस में बात करेंगे, बात कर चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश करेंगे ताकि गरीब आदमी पर इसका इम्पैक्ट कम से कम आए। पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर जो है वो जैसे रिक्शे पुल के ऊपर गलत आ रहे होते हैं या ट्रक गलत आ रहे होते हैं या डंपर गलत आ रहे होते हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर आप हैवी चालान उनको भी ना करें, उनको भी तरीके से एक साथ इतनी जोर से हंटर मारने से
بیلنس آؤٹ ہو جائے گا. ایٹراسٹی کے خدشات ہیں, لوگوں کو اعتماد میں لے کر گریجولی اس کی پبلسٹی کر پھر گریجولی ہوگا. تو انشاءاللہ تعالیٰ فلور آف دی ہاؤس ان کے ساتھ مل کر ہی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو کوشش کریں گے. اور آج کے ایڈجسٹمنٹ موشن میں یہی کہا گیا ہے کہ یا تو اس کو ختم کر دیا جائے یا معطل کیا جائے, کیا جائے, یا پھر اس کو ریڈیوس کیا جائے, ریڈکشن کی جائے. تو ریڈکشن پر پارٹی کے اور بھی اراکین تھے جنہوں نے اس بات پر اتفاق کیا ہے. تو ہم ٹھیک ہے عادل صاحب, آپ ساتھ ہی رہی گا ہمارے. سعدیہ جاوید صاحبہ, آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ اس وقت شہر میں کتنے کیمرے نصب کیے گئے ہیں اور مزید اس کا دائرہ کتنا وسیع کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں ابھی یہ کیا نام ہے, میں ایگزیکٹ نمبر نہیں آپ کو بتا سکتی کہ شہر میں کتنے کیمرے نصب کیے گئے ہیں, لیکن فیز 1 جو ہے وہ مکمل کیا گیا ہے. سعدیہ صاحبہ, کوئی علاقے تو مینشن کر سکیں گی کون کون سی ایسی سڑکیں, بالکل ریڈ زون کا جتنا علاقہ ہے, ڈیفینس کلفٹن اس کا علاقہ ہے, اس طرح جو ہے وہ مانیٹرنگ, کیمروں کی مانیٹرنگ شروع ہو گئی ہے. سیکنڈ فیز پہ کام ہو رہا ہے. آپ کو پتہ ہے ہم پہ سب سے زیادہ تنقید ہوتی تھی کہ جی کراچی کو سیف سٹی نہیں بنا سکی پاکستان پیپلز پارٹی. اب جب کام ہو رہا ہے, عمل درآمد ہو رہی ہے, تو اس کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے. نمبر پلیٹس کو پہلے پولیٹیسائز کیا ان تمام سیاسی جماعتوں نے. میں ان کو پھر کہوں گی کہ قانون بنتے ہیں عملداری کے لیے, اور ان کی عملداری کرنا ہر شہری کا فرض ہے, اور ان کو بھی. ٹھیک ہے سعدیہ صاحبہ, بالکل یہی آپ کی بات جو ہے وہ یہاں پہ رکھی گئی ہے. آگے یہ میں جاننا چاہ رہی ہوں, جو عوام کے اندر ایک سوال اٹھ رہا ہے کہ یہ کہاں تک وسیع کیا جائے گا, کون کون سے ایسے میکینزم ہے جو کہ آپ لوگوں نے تشکیل دینا ہے آگے؟ جی دیکھیں, ابھی پہلے یہ پورے کراچی میں وہ کیا جائے گا, اور اس کے بعد پورے سندھ میں یہی نظام رائج کیا جائے گا ٹریفک قوانین کے. لیکن ظاہر سی بات ہے پائلٹ پروجیکٹ کراچی شہر, اور میرا خیال سے کراچی ہی شہر میں سب سے زیادہ ٹریفک کے معاملات کی خرابی ہے, روڈ مینجمنٹ کی ضرورت ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ چیف منسٹر صاحب نے جب ایکسیڈنٹس کا تسلسل سے سلسلہ اس شہر میں چل پڑا تھا, تو وہ ہر ہفتے. ٹھیک ہے سعدیہ صاحبہ, لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے, ٹھیک ہے سندھ حکومت کا انیشیٹو اچھا ہے, لیکن اگر ہم لاہور کی بات کریں, وہاں پر چلان ہوتا ہے 200 روپے کا چلان ہے, کراچی میں چلان 2,000 روپے ہے, چاہے وہ انڈیکیٹر نہ ہو, لائٹ نہ ہو, یعنی اتنی مائنر چیزوں کے اوپر عوام پہ اتنا بوجھ. دیکھیں کیونکہ کراچی اور لاہور کی ذرا پاپولیشن نمبر نکال لیں, اور کراچی میں یہ بھی دیکھیں کہ کتنی خلاف ورزی ہے. بالکل آپ کی بات صحیح ہے, لیکن اگر حکومت سختی نہیں کرے گی تو ہم جو ہیں ہم تمام پاکستانی اس طرح قانون کو فالو نہیں کرتے. سختی کی جا رہی ہے, عوام کو. ٹھیک ہے سعدیہ صاحبہ, سختی ہو رہی ہے, لیکن ایک چیز اگر ہم دیکھیں, سڑکوں کی برا حال ہے, یہاں پر سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں, لوگوں کا گزرنا محال ہوا ہوا ہے. ایسی صورتحال کے اندر ای چلان کا ایک بوجھ عوام کے اوپر, اس کے بعد پھر اتنے زیادہ جو جرمانے عائد کیے جا رہے ہیں, جو ایک کہتے ہیں نا کہ ایک عوام جو ہے وہ پستہ پہ پستہ ہی جا رہا ہے. غریب آدمی وہ کس طریقے سے اس چیز کو مینج کرے گا؟ اگر سڑکیں ٹھیک ہوں تو ایک بات بھی سامنے آتی ہے, لیکن سڑکیں اس قدر بری حالت میں. دیکھیں سڑکوں کا کام شہر میں جاری ہے, آپ سب کو یہ بات پتہ ہے کہ کراچی میں بہت تیزی سے جہاں جہاں سڑکوں میں ریپیئر اور کام کی ضرورت ہے وہ کام جاری ہے. اس کو بھی سی ایم صاحب خود مانیٹر کر رہے ہیں. یہ اس کو جواز بنا کے ٹریفک قوانین کو, اگر اب پھر آپ لوگ ہی شور مچاتے ہیں کہ جی کراچی میں حادثہ ہو گیا. میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ انسانی جان سے زیادہ کوئی چیز نہیں, اور لوگوں کو چاہیے ہیلمٹ پہننا. کیا اگر آپ ہیلمٹ نہیں استعمال کریں گے اور آپ کا چالان ٹھیک ہے, تمام تر جو اس وقت میکینزم بنایا جا رہا ہے اس کو سندھ حکومت تشکیل دے رہی ہے, اور کہاں کہاں کیمرے نصب کیے جائیں گے وہ تمام تر میکینزم واضح ہو جائے گا. ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, رکن سندھ اسمبلی عادل عسکری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بے حد شکریہ.